पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया से 2-2 हाथ करने को तैयार। आज बड़ा टाकरा जना स्वामी स्टेडियम में होगा। शादाब खान को रेस्ट दिए जाने का इम्कान। उसामा मीर को मैदान में उतारने का फैसला। फखर जमान भी इंजरी के बायस दस्तयाब नहीं। टीम के बाकी खिलाड़ी मुकम्मल फिट हो गए। कौमी टीम की भरपूर प्रैक्टिस। हसन अली कहते हैं कोशिश है आइंदा मैचेस में अच्छी क्रिकेट खेलें। मेरी वाइल्ड कार्ड एंट्री कुछ लोगों को पसंद नहीं आई। पैट कमिंस का कहना है कि पाकिस्तानी टीम कुछ भी करने की सलाहियत रखती है। मेगा इवेंट में मजीद अपसेट हो सकती है। भारत होम ग्राउंड पर नाकाबिले शिकस्त। वर्ल्ड कप में मुसलसल चौथी फतह। बांग्लादेश को 7 विकेट से बआसानी हरा दिया। 257 रन के हदफ को कुछ न समझा। कोहली की शानदार सेंचुरी। शुभमन गिल की भी फिफ्थ। नवाज शरीफ के सर से गिरफ्तारी की तलवार हट गई। वापसी की राह मुकम्मल हमवार। वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल। हिफाजती जमानत भी मिल गई। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने दायमी वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल किए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 24 अक्टूबर तक हिफाजती जमानत मंजूर कर ली। आएगा भाई आएगा, नवाज शरीफ आएगा। शहबाज शरीफ ने नारे लगवा दिए। पार्टी गाइड के इस्तकबाल की भरपूर तैयारी। कहा नवाज शरीफ आएगा तो तमाम कामों को दोबारा शुरू करेगा। 21 अक्टूबर को मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। मरियम नवाज ने कहा माजी, हाल और मुस्तकबिल नून लीग का है। मुस्लिम लीग नून ने मुल्क की सबसे बड़ी जमात बनकर दिखाया। नवाज शरीफ इस वक्त दुबई में मौजूद। इसाकदार के घर आमद। 21 अक्टूबर को इस्लामाबाद लैंड करेंगे। वहां से लाहौर जाएंगे। आसिफ नसीर तारड़ कहते हैं नवाज शरीफ 24 अक्टूबर को अदालत में पेश होंगे। मीनार पाकिस्तान में कंटेनर्स लग गए। 80 फीट चौड़ा और 40 फीट बुलंद स्टेज तैयार। पूरा इलाका बैनर्स और पैनाफ्लिक्स से सजा दिया गया। जलसे में 12,000 पुलिस एहलकार ड्यूटी देंगे। नवाज शरीफ पर जहाज से गुलपाशी होगी। जाती उमरा में भी जबरदस्त लाइटिंग। घर को सजा दिया गया। मुस्लिम लीग नून ने नवाज शरीफ की वापसी। बहुत सिलेक्शन हो चुकी, अब इलेक्शन होना चाहिए। आइन में कहां लिखा है कि एक शख्स की सिलेक्शन के लिए इंतखाबात रोक कर रखे जाएं? पीपल्स पार्टी का तंज। फैसल करीम कुंडी ने कहा 20,000 अहलकारों की ड्यूटी में नवाज शरीफ का जलसा हो ही जाएगा। रियासती सतह पर इस्तकबाल से इंतखाबात में फतह नहीं मिलती। नवाज शरीफ के इस्तकबाल के बदले जन्नत का ऐलान हैरत अंगेज है। इलेक्शन कमीशन को चाहिए इलेक्शन की तारीख का ऐलान करे। इसराइल दरिंदगी पर उतर आया। गजा में स्कूल, अस्पताल, मसाजिद, पनाह-गुज़ीन कैंप्स और रिहायशी इमारतों को चुन कर निशाना बनाया गया। जबालिया पनाह-गुज़ीन कैंप, हिलाल अहमर के हेडक्वार्टर और अल-कुद्स अस्पताल के करीब वहशियाना बमबारी। फलस्तीनी और अस्पताल का अमला शदीद खौफ में मुब्तला। शहीद फलस्तीनियों की तादाद 3500 से तजावुज कर गई। 13,000 जख्मी। 10 लाख फलस्तीनियों की नफल मकानी। मगरबी किनारे पर भी कत्लेआम। निहत्ते फलस्तीनियों को स्नाइपर्स निशाना बनाने लगे। मुख्तसर वक्त में 5 फलस्तीनियों को शहीद कर दिया। BBC का इस्राएली फौजी तर्जुमान से सवाल पूछा क्या पत्थर के बदले गोली मारना दुरुस्त है? शफाक तर्जुमान ने जवाब दिया पत्थर से भी मौत हो जाती है। गजा में मौत का रक्स। खाने पीने की अशिया की शदीद किल्लत। अस्पतालों में अद्वियात खत्म। गजा में बेहोश किए बगैर ऑपरेशन होने लगे। अस्पतालों के सहन मजबूरी में ऑपरेशन थिएटर बना दिए गए। जख्मियों में बड़ी तादाद बच्चों की शामिल। हमास और हिजबुल्लाह की मुजाहमत जारी। ऑपरेशन तूफान अल-अक्सा में हलाक इसराइलियों की तादाद 1400 से तजावुज कर गई। सैकड़ों यरगुमाल इसराइली ताहाल हमास के पास मौजूद। हिजबुल्लाह के 3 इस्राएली फौजी ठिकानों पर हमले। टैंक और जासूसी के आलात तबाह कर दिए। गलीली डिवीजन और शिबा फॉर्म्स में हमलों की वीडियो जारी कर दी। 2 इस्राएली ड्रोन्स को भी उड़ा दिया गया। इंसानी हकूक के चैंपियंस का दोगला चेहरा बेनकाब। वहशियाना हमले करने वाले इसराइल के साथ कंधा मिला दिया। अमरीकी सदर जो बाइडन के बाद बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म भी इसराइल पहुंच गए। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से ऋषि सुनक की मुलाकात। इसराइल को मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। इमदाद भी भेजने का ऐलान। इसराइल को मुहलक हथियारों की फराहमी पर अमरीकी महकमा खारजा का आला अफसर एहतजाजन मुस्ताफी। जोश पॉल ने इस्तीफे में लिखा अमरीका की पॉलिसी से इत्तफाक करना मुमकिन नहीं। इसराइल को कैसे नस्लों को खत्म करने की खुली छूट मिल सकती है? अमरीकी हुकूमत माजी की गलतियां फिर दोहरा रही है।
غزہ پر بمباری رکوانے کے لیے امریکہ میں احتجاج کرنے والے سینکڑوں یہودی گرفتار، 500 یہودیوں کو امریکی کانگریس کے سامنے سے پکڑ لیا گیا۔ آرمی چیف جنرل آصم منیر کا پاکستان ایئر فورس کے آپریشنل ایئر بیس کا دورہ۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل آصم منیر نے فضائے مشق انڈس فیلڈ کا مشاہدہ کیا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابت نے آرمی چیف کا استقبال کیا۔ آرمی چیف نے کہا جدید جنگ کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ایئر پاور سینٹر آف ایکسلنس کی مہارت اور لگن نے ماہر فضائی جنگجو تیار کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ سعودی عرب کا پھر فلسطین میں فوجی کارروائی روکنے کا مطالبہ۔ ولی عہد محمد بن سلمان نے خبردار کیا، غزہ میں شہریوں کو نشانہ بنانا گھناؤنا جرم ہے۔ جاپانی وزیر اعظم کے ساتھ ٹیلی فونک رابطہ، کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش بروئے کار لانے پر اتفاق۔ سعودی ولی عہد نے کہا اسرائیل کی جانب سے وحشیانہ حملے کیے جا رہے ہیں، فلسطینیوں کو تحفظ فراہم کرنا انتہائی ضروری ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے کہا مغرب آگ پر تیل چھڑکنے کے سوا کچھ نہیں کر رہا، سلامتی کونسل اپنی ذمہ داری نبھانے میں ناکام رہا۔ پاکستان مظلوم فلسطینی عوام کے ساتھ، اسرائیل سے بمباری فوری بند کرنے کا مطالبہ۔ امداد کی پہلی کھیپ بھجوا دی، پاک فوج اور NDMA نے براستہ مصر امداد روانہ کی، خیمے، کمبل اور ادویات شامل۔ صدر عارف الوی کی فلسطینی سفارت خانے آمد۔ غزہ پر اسرائیلی جانب کی شدید مذمت، انسانی بنیادوں پر راہداری کھولنے کا مطالبہ، کہا پاکستان ہمیشہ فلسطین کے ساتھ کھڑا رہے گا۔ فلسطینی سفیر نے کہا اسرائیلی اقدامات نسل کے کسی مدافع ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ عالمی برادری غزہ پر اسرائیلی بمباری بند کرائے، محاصرہ ختم کرنے کے لیے اقدامات کیے جاتے ہیں۔ اسرائیلی دہشت گردی کے خلاف سٹارز اپنی آواز بلند کرنے لگے۔ لیورپول کے فٹ بال سٹار محمد صلاح کا غزہ میں فوری قتل عام روکنے کا مطالبہ، کہا انسانیت کی جیت ہونی چاہیے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کا بھی فلسطین سے اظہار یکجہتی، پرچم سوشل میڈیا پر شیئر کر دیے۔ اداکارہ دنا نیب نے کہا اسرائیل کے ہاتھوں معصوم فلسطینیوں کی نسل کشی ہو رہی ہے، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ یہ جنگ تاریکی اور روشنی کے درمیان ہے۔ غزہ کے اسپتال پر حملے کے بعد کرلس عثمان کی نشریات روکنے کا اعلان۔ ترکش سیریز کے 5ویں سیزن کی نشریات روک دی گئیں۔ اسرائیلی بمباری کو انسانیت کے خلاف جرم قرار دیا۔ MKM معصوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کرے گی۔ نماز جمعے کے بعد کراچی میں اسرائیلی نکاح کا اعلان۔ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں سیاست سے زیادہ امت کی سلامتی اہم ہے۔ یہ ریلی MKM کی نہیں امت کی ہے، یہ انسانیت کا مسئلہ ہے، سب کو ریلی میں شریک ہونا چاہیے۔ MKM اور مسلم لیگ نون کے وفد کی ملاقات، محمد زبیر نے کہا کہ متحدہ کی ریلی میں ضرور شرکت کریں گے۔ مصطفیٰ کمال بولے دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ایک ہیں، خواہش ہے نواز شریف کو ملک کے مسائل حل کرنے کا موقع ملے۔ توہین الیکشن کمیشن کیس میں چیئرمین PTI کے پروڈکشن آرڈر جاری۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو چیئرمین PTI کو 24 اکتوبر کو پیش کرنے کی ہدایت۔ چودھری کے ضمانت وارنٹ جاری ہو گئے۔ پاکستان تحریک انصاف نواز شریف کی حفاظتی ضمانت سے ناخوش، کہا ضمانت منظوری کو مسترد کرتے ہیں، یہ انصاف کے قتل کے مترادف ہے۔ مونس الہی نے کہا کہ دوسروں کو لاٹلا کہنے والے آج خود لاٹلے ہو گئے۔ سزا یافتہ مجرم نواز شریف کو دندنانے کی اجازت مل گئی۔ پیسے، قیمے والے نان اور نہ ہی موٹر سائیکل کسی کام آئے گا۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر بولے جج صاحبان کو اندازہ نہیں، نظام انصاف کے بیچ چراہے کپڑے اتر چکے ہیں۔ دنیا کے مسلم ممالک میں فلسطینیوں کے حق میں ریلیاں، یونیورسٹی آف لندن کا تعصب بھرپور سامنے آ گیا۔ غزہ کے حق میں ریلی نکالنے والے سینکڑوں طلبہ معطل۔ جرمنی میں فلسطینیوں کے حق میں ریلیاں، الجزائر میں شہری اسرائیلی مظالم کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ روس کا غزہ کے لیے 27 ٹن انسانی امداد بھیجنے کا اعلان۔